बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अगेन। काफ़ी गैप था बीच में, अल्हम्दुलिल्लाह गुड टू बी बैक। आज का टॉपिक इंशाल्लाह बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक। बहुत से लोग सवाल करते हैं रिस्क के ऊपर कि रिस्क क्या है, रिस्क बढ़ाने के तरीके क्या है, रिस्क का इस्लामिक कॉन्सेप्ट क्या है, रिस्क प्री डेस्टिन्ड है या रिस्क जो है वो मेहनत से आता है, वगैरह वगैरह। बहुत से मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स पाए जाते हैं। अगर तुम अल्लाह पे तवक्कल करो, जैसे करने का हक़ है, जैसे चिड़ियाएँ करती हैं, वो सुबह निकलती हैं, शाम को भरे पेट से वापस आती हैं। बात है निकलना। और ये तवक्कल आप किसी रेडी वाले से सीखें, बिजनेसमैन से नहीं। जो रेडियाँ लगाई होती हैं ना सड़क पे, साइड बाय साइड, सब ने वो राज़ी होते हैं, कोई कंपटीशन नहीं। उन्हें पता है कि जिसने जो मेरी किस्मत में लिखा है उसने यहीं आना, उसकी गाड़ी यहीं रुकेगी आके, उसकी मोटरसाइकिल यहीं रुकेगी आके, वो पता होता है उन्हें। और बिकता है, उनका सौदा बिक रहा। तो बहरहाल ये कट थ्रोट कंपटीशन जो है ये वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है। ईट योर कॉम्पिटिटर इन ब्रेकफास्ट एक किताब है, ये उनके कॉन्सेप्ट्स हैं, मुसलमानों के कॉन्सेप्ट्स नहीं। सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट और ये चीज़ें हम इसके कायल नहीं हैं, हम कोलैबोरेशन के कायल हैं। हमारा कॉन्सेप्ट टोटली इसके ऑपोजिट है। हमारा कॉन्सेप्ट ये कि जब किसी के लिए आसानी पैदा करते हो, अल्लाह तुम्हारे लिए करता है। जब किसी को सिखाते हो, अल्लाह तुम्हें और देता है। हमारे ये कॉन्सेप्ट नहीं है छुपाओ नॉलेज, उसको गिराओ, प्रोपेगेंडा करो उसके खिलाफ। उसने दुकान खोली, वहाँ पे कम कीमतों में वैसी दुकान को और खोल लो। ये हमारे कॉन्सेप्ट्स नहीं है। ये गोरों के कट थ्रोट कंपटीशन के कॉन्सेप्ट्स हैं। जो उन्हें फॉलो करेगा फिर वो उसे वही मिलेगा जो बस ठीक है। मैं अभी ये मोबाइल यूं पकड़ रहा हूँ, अल्लाह को पता है, इसीलिए मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ, इसीलिए मैं प्राउड हूँ अल्लाह का वर्शिपर। देखें, आज मैं आपको कहूँ कि एक ऐसी हस्ती है जिसको आपका सब पता है, A to Z, आपका जो आपने करना है, अभी आपने यहाँ से चल के आ जाना है, वो भी उसको पता है। आप कहेंगे कौन है, आप तो बैत कर लेंगे जाके, आप कहेंगे मैं तो मिलाओ उससे, कौन है? यही अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं है। गैब का इल्म अल्लाह के अलावा किसी को नहीं है, ख़जानों का इल्म अल्लाह के अलावा किसी। मेरी फेट अल्लाह को पता है और मैं इस पे प्राउड हूँ। इसमें कोई चैलेंज करने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या, यानी अल्लाह को पता है ना। कुछ लोग कहते हैं जी कि अच्छा अल्लाह को पता है कि आप जहन्नमी हैं या फलाना जहन्नमी, तो फिर मेरा क्या कसूर है? नहीं, ऐसे हमने नहीं करना। अल्लाह को पता है, ये अल्लाह का इल्म है और वो हमारा रब है, और इसीलिए वो रब है, इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ओमनीपोटेंट है, इसीलिए वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है, अल अज़ीज़ है, अल हकीम है। वो खुदा है, वो रब है, वो गॉड है, अल्लाह है, वो अल्लाह। और अल्लाह जैसा कोई नहीं हो सकता। इसलिए बी प्राउड कि आप उस रब की इबादत करते हैं जिसको सब पता है। इसलिए हम उससे रहनुमाई तलब करते हैं कि अल्लाह आपको पता है मैंने कल क्या करना है, मुझे नहीं पता, लिहाजा मेरा कल भी अच्छा कर दे। सहाबा ऐसी दुआएं किया करते थे। हज़रत उमर कहते थे कि अल्लाह अगर आपने मुझे रेचेड लिखा है, बदकिस्मत लिखा है, तो मुझे खुशकिस्मतों में शामिल कर ले, मुझे ब्लेसेड बना दे। ये दुआ कितनी पसंद आई होगी अल्लाह को। इसमें एक्नॉलेजमेंट भी है कि अल्लाह मैं तेरे कामिल इल्म की एक्नॉलेजमेंट कर रहा हूँ कि तुझे सब पता है, लेकिन रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं। अल्लाह को ये दुआ कितनी पसंद है। और चेंज होती है, दुआ से चीज़ें चेंज होती हैं, लेकिन अल्लाह के इल्म में है कि दुआ भी करेगा और चेंज भी होगी। इसीलिए तौफीक भी उससे मांगनी चाहिए। ये इस लेवल के कॉन्सेप्ट्स हैं कि अगर हमारी नौजवान नस्ल इसको समझ लें तो अल्लाह से वो ताल्लुक़ बनेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। अल्लाह से कभी जुदा ही नहीं होंगे, हर मैटर में अल्लाह को शामिल करेंगे। जितना आप अल्लाह को जानेंगे, आपका अल्लाह से ताल्लुक़ खूबसूरत से खूबसूरत होता जाएगा। तो हम तौफीक भी अल्लाह से मांगते हैं कि अल्लाह ये भी आपको पता है कि तौफीक मुझे कितनी होगी, इसलिए मुझे ज़्यादा तौफीक दे दें, मैं दुआ करूँ, मुझे हाथ उठाने की तौफीक दे दें। हर चीज़ हम अल्लाह से मांगते हैं, हर चीज़। और देखें, कंफ्यूज होने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिंपल। जो भी कुरान में हदीस में कॉन्सेप्ट्स हैं ना, तकदीर के, रिज़्क़ के, उनको हमने किस रोशनी में देखना है? सुन्नत की रोशनी में, कि उसकी प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन किस शख्स ने की? रसूल अल्लाह ने। प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन क्या साबित होती है सुन्ना से? सबसे ज़्यादा कुरान किसे समझ आया? अल्लाह के नबी को। सबसे ज़्यादा अल्लाह किसे समझ आया? अल्लाह के नबी को। अल्लाह को बहुत याद करो, अल्लाह की तरफ रुझान होना चाहिए, यानी वो असबाब अल्लाह के थ्रू इख्तियार करो। जिक्र है उसमें, अल्लाह से मांगना है, उसमें बरकत के कॉन्सेप्ट को
دیکھنا ہے, برکت کے ٹائم کو کیچ کرنا ہے, ان اصولوں سے چلنا ہے جو اللہ کے ڈیفائنڈ اصول ہیں. برکت کیوں نہیں آئے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں پہ چلنا ہے, صحابہ کے اصول اختیار کرنے ہیں تاکہ تم لوگ سکسیسفل ہو سکو. بڑے بڑے انٹرپرینورز ہیں, اپنی انٹرپرینورشپ کر کے اپنی کمپنی بناتے ہیں. ان سے میری ریکویسٹ ہے اپنی کمپنی میں دروس کرائیں, پھر دیکھیں رزق بڑھے گا, برکت آئے گی. قرآن پڑھائیں اپنی کمپنی میں, قرآن کلاس رکھیں ویک میں. باؤنڈ کر دیں اپنے ان کو جو امپلائیز ہیں کہ سب سے پہلے آتے ہی کام قرآن پڑھنا ہے, چاہے 2 آیتیں پڑھنی, چاہے تم گناہ گار ہو, جو بھی ہو, کوئی مسئلہ نہیں, 5 منٹ قرآن پڑھ لو, آگے دیکھیں رزق بڑھتا ہے کہ نہیں بڑھتا. تو ان سے ان کے کنٹرول میں چیزیں ہیں, وہ کر سکتے ہیں اور انہیں کرنا چاہیے. آپ کے انڈر کچھ لوگ ہیں, آپ میڈیکل سٹور رن کر رہے ہیں, کسی کو بلائیں, کہیں میرے امپلائیز ہیں, ان کو دین سکھا دو, ان کو کوئی بات بتا دو, قرآن تھوڑا بہت رجحان قرآن کی طرف قائم کر دو, دیکھیں آپ کا میڈیکل سٹور چلے گا کہ نہیں چلے گا. اللہ نے چلانا ہے. لیکن یہ کہ جب آپ اس نیت سے کھول رہے ہیں کوئی کمپنی کہ میرے جو امپلائیز ہیں, آپ نے گروسری سٹور کھولا ہے, بڑے ڈرائی جابز ہیں, آپ کو پتہ ہے ان کے موڈ بڑے آف ہوتے ہیں ان بیچاروں کے, کیونکہ وہ بس بیٹھے ہیں اور کر رہے ہیں, بل کاٹ رہے ہیں, یہ وہ, تو ڈرائی ہو جاتے ہیں. ان کو آپ یہ چیز دیں گے, وہ موٹیویٹڈ بھی ہوں گے آپ کے ساتھ کام کرنے میں. جاب سیٹسفیکشن پوری ایک فیلڈ ہے سائیکالوجی میں. آپ کے نیچے لوگ ہیں, ان کو ویلیوبل چیزیں دیں, وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے, چاہے انہیں آگے سے 2 گنا آفر ہو جاتا. لیکن اگر آپ نہیں دیں گے, جیسے ہی 2 گنا آفر ہوگا آپ کو لات مار کے چلے جائیں گے, کہیں گے ہم نے یہاں نہیں کام کرنا. لیکن ان کی تربیت ہو رہی ہے, ان کو دین سکھایا جا رہا ہے, ان کو اتنی ویلیبل چیز دی جا رہی ہے, سوچیں وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے. اس لیے ان کاموں سے آپ کا بھی رزق بڑھے گا. انسانیت کے لیے کچھ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی دے گا, بہت دے گا. اس پلان سے انٹرپرینور بنے, اس نیت سے نہیں کہ بل گیٹ بننا ہے اور میں نے پیسہ کمانا ہے اور دنیا کو دکھانے کے لیے بس کچھ چیریٹی کر دینی ہے, وہ نہیں. لیکن بغیر ایفرٹ کے اگر اللہ نے کسی کو کچھ دینا ہوتا تو محمد رسول اللہ کو دیتے صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ سب سے پیارے وہ ہیں اللہ کو. لیکن ان کی 23 سالہ ایفرٹس آپ کے سامنے. فتح مکہ کے لیے پروسیس پورا تھا, اور وہ پروسیس سے گزارنا وہی ہے. اللہ کہتے ہیں نا کہ صحابہ کو کیوں اس پروسیس سے گزارا, تاکہ ہم ان کو پاک کر دیں, تاکہ ہم چھانٹی کر دیں ان میں سے کون جو ہے وہ منافق ہے اور کون جو ہے وہ نیک ہے, جو پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوورز تھے. یہ اللہ کے طریقے ہیں. بہرحال سننا سے کلیئر کنسیپٹ آ جاتا ہے ہمارے پاس کہ ایفرٹ, اسٹرگل ہمارے نبی نے جب کی, تو ہم کون ہوتے ہیں کہنے والے کہ نہیں ہم ایفرٹ نہیں کریں گے, ہم اسٹرگل نہیں کریں گے. ہاں ایکسیپشنز موجود ہیں, ان کو ہم معجزے اور کرامت کہتے ہیں ان ایکسیپشنز کو. جیسے حضرت مریم کے پاس جب زکریا علیہ السلام جاتے تھے تو سمر میں ونٹر کے فروٹس پڑے ہوتے تھے, ونٹر میں سمر کے فروٹس پڑے ہوتے تھے ان کے حجرے میں. حضرت زکریا حیران ہوتے تھے, کہتے تھے مریم یہ کہاں سے آئے ہیں؟ حضرت مریم کہتی تھی یہ میرے رب نے دیے. وہ کرامت ہے. غیر انبیاء پہ کرامت ہو سکتی ہے, لیکن یہ کہ اس چیز کو کوئی استعمال کر کے اب کلیم کرنے لگ جائے کہ میرے پاس وہ طریقہ ہے کہ جائے نماز پہ بیٹھو نیچے سے پیسے نکلیں گے, ایسی بہت سی باتیں سننے کو ملتی. وہ امپریکٹیکل باتیں اور سنت غیر سنت, مطلب سنت سے ثابت نہیں یہ چیزیں, آپ کیسے کلیم کر رہے ہیں یہ چیزیں؟ اگر تم اللہ پہ توکل کرو جیسے توکل کرنے کا حق ہے, تو اللہ ایسے ہی رزق دے گا جیسے چڑیوں کو دیتا ہے. They go out hungry in the morning and come back with full bellies in the evening. اس میں کی ورڈ کیا ہے؟ They go out. They don't sit. یہ نہیں کہا وہ بیٹھی رہتی ہیں اور بیلی فل ہو جاتی ہیں, کیا کہا؟ They go out. یہ کی ورڈ ہے, going out. ہاتھ پیر ہلانا آپ کا کام ہے, رزق آپ کو تلاش کر لے گا, وہ آپ کو ڈھونڈ رہا ہے, وہ کیا پتہ نہیں کہاں ہاتھ پیر ہلا کے ملنا ہے. یہ اللہ نے جو ہے وہ آپ پہ چھوڑا ہے, ہاتھ پیر ہلاؤ. اس حدیث سے بہت کلیئر جو ہے وہ کنسیپٹ آ جاتا ہے. تو بہرحال جو میں بات کر رہا تھا کہ سنت سے کلیئرلی ثابت ہو رہا ہے یہ رویہ کہ توکل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس بندہ اب ایفرٹس نہ کرے اور ایک ہی چیز پہ اڑا رہے. آج نوجوان کہتے ہیں ہماری جاب نہیں لگ رہی. سوال یہ آپ ایک ہی چیز پہ کیوں اڑے ہوئے؟ انجینئرنگ کر لی تو اسی پہ اڑے رہنا, رزق پتہ نہیں کیسے ملنا ہے آپ کو. تھوڑی اور چیزیں ٹرائی کریں, بزنس تھوڑا سا ٹرائی کریں, کوئی اور طرح کوئی اسباب اختیار کریں, اس پہ ڈپریس ہو کے بیٹھ. ڈپریشن کی وجہ یہ کہ اتنا پیسہ لگا کے اسٹڈی کی ہے, وہ اگین کنسیپٹ ٹھیک ہونے لے. ایجوکیشن کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ریفائنمنٹ آف پرسنالٹی, ریفائنمنٹ آف آئیڈیاز,
निखार आ जाए, थोड़ा सा एक सोशल स्टेटस मिल जाए, मिल गया, अच्छी यूनिवर्सिटी से पढ़े, अच्छी डिग्री ले ली, सोशल स्टेटस भी मिल गया। अब जॉब हो सकता है कोई और नेचर की भी आपको करनी पड़ जाए। बहरहाल ये बड़ा मुश्किल है हमारे माशरे में, लेकिन अगर हम इसको समझ जाएं तो बहुत से हमारे मसले हल हो सकते हैं। बर्ड्स वाली बात, ये नहीं कहा अर्थ को मुज़य्यन कर दिया मौजे मारो, अब बैठो और रिज़्क पहुंच जाएगा और खाओ, नहीं, निकलो फम शूफी बना के भी चलो इसके स्लोप्स पे। स्लोप से मुराद इब्ने मुजाहिद और इब्ने अब्बास जो है मुफस्सिरीन कुरान कहते हैं स्लोप से मुराद है प्लेटूज, रास्ते, माउंटेन्स। निकलो, बाहर निकलो, ढूंढो, तलाश करो उस चीज़ को और एंजॉय करो, अल्लाह ने रखा हुआ है। ये अब ग्लोबलाइजेशन और कैपिटलिस्ट वर्ल्ड के इश्यूज हैं। कुछ लोग कहते हैं जी कि मौलवी पागल है, कहते हैं कि बच्चे पैदा किए जाओ और जो है आबादी बढ़ाओ। मौलवी पागल नहीं है, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि मैं प्राउड होऊंगा उम्मत के बारे में। रिस्क अल्लाह ने देना है। ये आपके जो ईवल लीडर्स बैठे हुए हैं कैपिटलिस्ट वर्ल्ड के, ये उन्होंने बाउंड्रीज बनाई। अल्लाह ने तो कोई बाउंड्री नहीं डिफाइन की, ये रशिया है, चाइना है, ये अमेरिका है। ये किसने बनाई है बाउंड्री? आपने बनाई है। अल्लाह ने तो सबके लिए रिस्क जो है वो दुनिया में रखा हुआ है, मिनरल्स रख दिए, सारी उन रिसोर्सेज पे काबिज कौन हुआ है? वो लोग हुए अल्लाह ने तो सबके लिए खुला छोड़ा हुआ। और अल्लाह ने हुक्म दिया, मैं इसीलिए नौजवानों को कहता हूँ कि मुफलिस ना बने। अगर आप लीडर ना बने, आप पैसा कमाने वाले ना बने, तो वो लोग होंगे और वो फिर अनजस्ट डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज करेंगे, जो कि कर रहे हैं। कोई भी क्रिएचर नहीं इस जमीन पे, चाहे वो बैक्टीरिया भी है, वो भी तो कहीं ना कहीं से अपनी खुराक ले रहा है ना, वो भी लिविंग बीइंग है। कोई भी चीज़ नहीं है इल्ला ये कि अल्लाह पर है उसका रिज़्क, ये अल्लाह पर छोड़ दो। तो ये कहना कि नहीं बच्चे ज़्यादा होंगे तो भूखे मर जाएंगे, ये भूखा मारना आपके इश्यूज़ हैं। आपने जो है वो बाउंड्रीज बना दी, आपने लोगों को इधर से उधर ट्रैवल करना मना कर दिया। बहरहाल ये बहुत कॉम्प्लेक्स इश्यूज़ हैं, इस पर दुख होता है, अफसोस होता है कि जब तक इस्लामी जहनीत के लीडर्स नहीं आएंगे ये ऐसे ही रहेगा, ये इश्यूज़ ऐसे ही रहेंगे। लेकिन वो कब आएंगे? ज़ाहिर है जब पढ़े लिखे लोग, टैलेंटेड लोग ऊपर आएंगे, इस्लाम को रिप्रेजेंट करेंगे ऊपर आके। तो कोई भी क्रिएचर नहीं है जिसको जो दुनिया पर हो, लेकिन ये कि अल्लाह के बाउंडिंग है, अल्लाह उसे रिज़्क दे। और अल्लाह जानता है इट्स प्लेस ऑफ ड्वेलिंग एंड प्लेस ऑफ स्टोरेज। अल्लाह ये भी जानता है कि प्लेस ऑफ स्टोरेज और ड्वेलिंग का उसके रिज़्क की। कुल्लुन फी किताबिम मुबीन, सब का सब लिखा हुआ है इन अ क्लियर रजिस्टर। लिख दिया है अल्लाह ने, लेकिन एफर्ट आपने करनी। अल्लाह वहाँ से देगा कि वो गुमान में नहीं कर। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, जो कोई भी अल्लाह का तक़वा इख्तियार करता है अल्लाह उसके लिए रास्ते निकाल देता है और अल्लाह उसे वहाँ से देता है कि उसका गुमान भी नहीं जाता वहाँ। बात है तवक्कल की, अल्लाह से उम्मीद लगाने की, अल्लाह को पहचानने की और थोड़ा सा हाथ पैर मारने की और अपना जहन लड़ाने की। ये दुआ भी करनी चाहिए कि ऐ अल्लाह मुझे दुनिया में खपा ना दे, ये दुआ भी करें। ये उस लड़के का आंसर है जो कह रहा था कि आजकल हमने लाइफस्टाइल ऐसा अडॉप्ट कर लिया कि हम खप जाते हैं, नमाजें मिस होती हैं। तो ये आप दुआ करें कि अल्लाह मेरा बंदोबस्त ऐसा कर दे कि मैं ना खपूँ इसमें, मैं आपकी इबादत के लिए। और ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारंटी दी, सही बुखारी की हदीस है, हदीस कुदसी है, या इब्ने आदम तफर्रुग ली इबादती, ए इब्ने आदम मेरी इबादत के लिए अपने आप को फ्री कर ले। क्या करूँगा? मैं तेरे सदर को, तेरे सीने को गनी कर दूंगा, फुलफिल कर दूंगा, कंटेंटमेंट दे दूंगा, गिना दे दूंगा। गिना एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, गिना एक रिवॉर्ड है अल्लाह की तरफ से जो नाजिल होता है। गिना से मुराद है तू सेटिस्फाई हो जाएगा, पहली बात। दूसरी बात, और विल एलिविएट योर पॉवर्टी, और मैं तेरी गुर्बत को ख़त्म कर दूंगा। ये बहुत डीप बातें अगर आप इस पे सोचें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि दज्जाल जब आएगा तो उससे पहले 3 साल ग्लोबल फैमिन आएगा, बहुत बड़ी कहत साली आएगी उसके 3 साल पहले। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उस दौर में सुब्हानल्लाह व बिहम्दी सुब्हानल्लाह अज़ीम काफ़ी है तुम्हें, या गालिबन सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। इसमें मुझे थोड़ा सा है वो, लेकिन आप चेक कर लीजिएगा, इनमें से कोई एक जिक्र है।
کہا یہ ذکر کافی ہے تمہارے لیے. کافی سے مراد ہے بھوک بھی ختم کر دے گا, رزق کی طرح. ایک صحابی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, غربت کی شکایت کی, ان کو بھی یہی ذکر بتایا. ان میں سے ایک غالباً سبحان اللہ و بحمدہ. کچھ عرصہ بعد وہ صحابی آئے, شکایت کہتے ہیں میری ختم ہو گئی. کیسے ختم ہوئی واللہ عالم, شاید لٹرلی ٹینجیبل رزق مل گیا, یا انہیں فلسفہ حیات سمجھ آ گیا اس ذکر سے, یا غنا مل گیا. بہت سی چیزیں ہوتی ہیں نا, ٹائم ویلتھ مل گئی, ہو سکتا ہے سوشل ویلتھ مل گئی, پتہ نہیں کیا مل گیا. بہرحال جو بھی تھا, لیکن یہ کانسیپٹس ہماری یوتھ کو پتہ ہونے چاہیے کہ ذکر اللہ قرآن مجید میں شفا ہے. اگین ہاتھ پیر ہلانے, لیکن یہ ایک ریوارڈ ہے کہ یس کنیکشن تمہیں مل جائیں گے, اللہ کی طرف سے تمہارے بندوبست ہوتے جائیں گے. بندوبست اللہ نے کرنے, ہاتھ پیر جو ہے وہ تم نے ہلانے. تو یہ ثابت ہو گیا کہ اللہ ہی ہے جو رازق ہے, رزق دینے والا ہے. اللہ سب کچھ جانتا ہے, اللہ نے متعین کر دیا ہے 4 months پہلے. جب 4 months ہو جاتے ہیں بچے کو, ماں کے پیٹ میں اینجل آتا ہے, 4 چیزیں لکھ دیتا ہے. اس کا رزق, اس کی عمر, موت کب آئے گی, اور یہ کہ یہ ریچڈ ہوگا کہ بلیسڈ ہوگا. یہ باتیں لکھی ہوئی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ انکریج نہ ہو اللہ سے مانگنے پہ, بالکل مانگیں. یہ تو اللہ اپنی پاور بتا رہا ہے کہ مجھے پتہ ہے. یہ اللہ اپنی پاور بتا رہا ہے. یہ اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ اب کچھ نہ کرو, سب کچھ تو لکھا ہوا ہے. نہیں, آپ اللہ سے مانگیں, انکریج ہوں, کانفیڈنٹ ہوں اللہ کے بارے میں کہ وہ میرا کل بھی جانتا ہے, شام بھی جانتا ہے. اس کو پتہ ہے کب غربت آنی ہے, اس کو پتہ ہے کب فراوانی آنی ہے. تو بس میں مانگتا جاؤں اللہ سے, پناہ مانگوں. اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ. صبح شام کے اذکار میں سے پڑھا کریں, عافیت مانگیں اللہ سے. کیوں نہیں دے گا اللہ تعالیٰ, بالکل دے گا. آپ کو پروٹیکٹ کرے گا, عافیت دے گا, فراوانی دے گا. آسانی مانگیں گے تو آسانی بھی دے گا اللہ تعالیٰ. باقی یہ کہ ٹیسٹ اور ٹرائل زندگی کا حصہ ہے. اور غنا مانگیں اللہ سے, کنٹینٹمنٹ مانگیں, رچنس آف دی ہارٹ مانگیں, تاکہ کبھی مشکل آئے تو بندہ اس میں بھی سیٹسفائی ہو. صرف یہ نہیں کہ رزق ڈکری ہے, بلکہ اس کے اسباب بھی ڈکریڈ ہیں. اسباب بھی اللہ نے بنا دیے ہیں, دکھا بھی دیے. وہ ابھی آگے آتے ہیں کہ وہ اسباب کیا ہے. اللہ says in the Quran, یہ الجمعہ ہے, ورس نمبر 10, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اور جب کہ نماز ادا کی جا چکی ہے تو ڈسپرس ود ان دا لینڈ, پھیل جاؤ زمین میں اور اللہ کا فضل تلاش کرو. کتنی خوبصورت بات ہے. یہ آیا اسلامک کنسیپٹ کو ڈسکرائب کرتی ہے. نماز کے وقت اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو, تجارت اور یہ ڈسٹریکشن تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں. لیکن نماز ختم ہو گئی, گو بیک, ڈسپرس ہو جو اللہ کا فضل تلاش کرو. خوبصورت بات. یہ ہے دین ہمارا. تو سول کا رزق ہر بندے کو نہیں مل رہا, اور ہم خوش قسمت ہیں الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, لیٹ دا سلیو آف دینار اینڈ درہم آف کوانٹیفائی اینڈ خمیسہ, دیٹ از منی اینڈ لگزوریس کلوتھس, پیرش. ویل ہے کس کے لیے؟ درہم اور دینار کے بندے کے لیے, اور خمیسہ کے لیے. خمیسہ جو پیسہ اور لگزوریس کلوتھ کو رزق سمجھتا ہے یا اس کو ہی چیز کرتا ہے. فار ہی از پلیزڈ if these things are given to him and if not he is displeased. کیونکہ اس بندے کا ایٹیٹیوڈ یہ بن جاتا ہے کہ جب تک یہ چیزیں مل رہی خوش, جب نہیں مل رہی تو ڈسپلیزڈ. غلط ایٹیٹیوڈ, غلط فلسفہ, غلط کانسیپٹس, اس کی وجہ سے ساری زندگی خراب. یہ اصل میں بات ہے.